शान है रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, रोज़ाए मुस्तफ़ा जिसकी पहचान है, जिसका हम पल्ला कोई महल्ला नहीं, जिसका हम पल्ला कोई महल्ला नहीं, एक ऐसा महल्ला मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही रही, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, फिर मुझे मौत का कोई खतरा, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो, मौत क्या जिंदगी की भी परवाह ना हो, काश सरकार एक बार मुझसे कहे, काश सरकार एक बार मुझसे कहे, अब तेरा जीना मरना मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, सरवरे दो जहां से दुआ है मेरी, हाँ यही चश्मे तर इल्तिजा है मेरी, हाँ यही चश्मे तर इल्तिजा है मेरी, उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, उनकी फहरिस्त में मेरा भी नाम हो, जिनका रोज़ाना जाना मदीने में है, मेरी उल्फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में है, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मैं मदीने की जानिब ना कैसे खींचूं, मेरा दीन और दुनिया मदीने में है, मेरी दीन और दुनिया मदीने में है, मेरी दीन और दुनिया मदीने में है। अस्सलामु अलैकुम। रही थी। अब आगे दूसरी साइमी को मैं आवाज़ देता हूँ। साइमा बानो बिनते शौकत खां, वो आएँ और रमज़ान मुबारक के रमज़ान मुबारक के ऊपर से बयान फरमाएँ। सहरू रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सामीन किराम, हाज़रीन जलसा, कुरान करीम की जो आयत तिलावत की गई, अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें रमज़ान मुबारक की अहमियत और फजीलत को बयान किया है। चुनांचे अल्लाह ताला का इरशाद है, रमज़ान का महीना वो मुबारक महीना है जिसमें कुरान करीम जैसी मुक़द्दस किताब नाज़िल की गई। अल्लाह ताला ने कुरान करीम के तुफ़ैल में पूरे महीने को खैर व बरकत वाला बना दिया।
अल्लाह ताला इस महीने में नेकियों का भाव बढ़ा देता है। यानी अगर कोई इबादत दूसरे महीने में की जाए और वो इबादत रमज़ान में की जाए तो दूसरे महीने के मुकाबले में रमज़ान में की जाने वाली इबादत का सवाब 70 गुना बढ़ जाता है। हकीकत ये है कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को अपने नामाए अमाल में नेकियों के इजाफे और गुनाहों को बख्शवाने के लिए एक मौका दिया है कि मुसलमान ज़्यादा से ज़्यादा दुआ इबादत करके अपने नामाए अमाल को नेकियों से भर ले। लेकिन इसके बावजूद अगर कोई तो इससे बड़ा बदनसीब कौन होगा। इसलिए जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे शख्स की हलाकत बर्बादी के लिए बदुआ फरमाई है। इसलिए इस मौके को हाथ से जाया नहीं होने देना चाहिए। वैसे तो रमज़ान का एक मिनट कीमती है, लेकिन अफ्तार और सहरी से पहले वाला वक्त बहुत ही कीमती है। इन औकात में अपने आप को दुआ और इबादत में लगाएं। खुदा ताला से दुनिया और आखिरत की भलाई के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला को दुआ और इस्तग़फ़ार करने वाला बंदा बहुत ही पसंद है। लिहाजा हम सब को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। मैं अपनी बात करती हूँ। एक पल का गुनाह एक पल का मज़ा देगा, एक पल का गुनाह एक पल का मज़ा देगा, एक पल का मज़ा उम्र भर की सजा देगा। खौफे खुदा से गिरा जो तेरा एक आंसू, खौफे खुदा से गिरा जो तेरा एक आंसू, यही एक आंसू तुझे जन्नत में लगा देगा। माशाअल्लाह, अल्लाह हिदायत सही दे। और सानी को भी मैं एक बात की तवज्जो देता हूँ कि बच्चों की हौसला अफजाई करते रहें, जिससे आगे उनको और शौक़ पैदा हो। अकेले कब्र में लेता रहेगा, न दौलत रहेगी न पैसा रहेगा। कहाँ है जी? देख इधर होता है, देख देख ये बटन है, ये वाला ये दबा दे। हाँ रेट पे चालू है, चालू है, चल रही है, चलने में लगता है सेट करके जा रहा हूँ, चल लिया जब रेट पे रिकॉर्डिंग चालू है। अरे पे रुक जाएगी, ठीक है रोकेंगे जब ना। हाँ ये तो प्रोग्राम हो जाए पूरा तो रोकेंगे, फिर बाद में तू गाना अभी अरे वो जायज़ नहीं कर रहे यार, बात फट रही है। अब तो और कहीं पूछूंगा तेरा फकत नेक आमाल काम आएंगे, बस रहेगा क़यामत तलक ये बसेरा, फकत नेक आमाल काम आएंगे, बस रहेगा क़यामत तलक ये बसेरा। यहीं छूट जाएगी ये सारी दौलत, न काम आएगी न काम आएगी तेरे कोई भी। ये बटन है, ये वाला ये दबा दे। हाँ रेट पे चालू है, चालू है, चल रही है, चलने में लगता है सेट करके जा रहा हूँ, चल लिया जब रेट पे रिकॉर्डिंग चालू है। अरे पे रुक जाएगी, ठीक है रोकेंगे जब ना। हाँ ये तो प्रोग्राम हो जाए पूरा तो रोकेंगे, फिर बाद में तू गाना अभी अरे वो जायज़ नहीं कर रहे यार, बात फट रही है। हाँ अब तो और कहीं पूछूंगा कोई ऐसे में तेरा फकत नेक आमाल काम आएंगे, बस रहेगा क़यामत तलक ये बसेरा, फकत नेक आमाल काम आएंगे, बस रहेगा क़यामत तलक ये बसेरा। यहीं छूट जाएगी ये सारी दौलत, न काम आएगी न काम आएगी तेरे कोई भी। मरते समय तुझको मोहलत न हो मजलूमा को निकाल
हरदम मिलेगी, न मरते समय तुझको मोहलत है नादान, तौबा गुनाहों से कर ले, तुझे तेज दामन गुनाह से भर ले, न होगा मददगार कोई भी तेरा, जो हो तुझसे अच्छा वो तू काम कर ले, न होगा मददगार कोई भी तेरा, जो हो तुझसे अच्छा वो तू काम कर ले, तपाहू से चलता है गर्दन रगड़ कर, दिमाग अपना रखता है क्यों पलक पर, क्यों चलता है पूरा कर इस जमीन को, ये रख याद सोना पड़ेगा जमीन पर, क्यों चलता है पूरा कर इस जमीन को, ये रख याद सोना पड़ेगा जमीन पर, ना ही मरते दम तुझको मिलेगी, न मौका हसीन मिलेगा दोबारा, नहीं काम आएंगे ये सतना तू हो जाएगा नहीं काम यही वाली पेन दे दो, वो अपने तो बोलने लगे, तू हो जाएगा देख लो फ्रेम वो सोहरा बुरोसन इस साइड देखो, के जैसे दिलावर, नन खिले शिकंजे से हर भी बच कर, हकीकत बहुत मिलाए, बड़े छोड़ कर ताज लुकमाते, न बेटी रहेगी न बेटा रहेगा, अकेले कब्र में लेटा रहेगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बनाओ कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ, सरकार की सीरत से ज़रा उनको सजाओ, सरकार की सीरत से ज़रा उनको सजाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कि मैं ये नहीं कहती इन्हें इंग्लिश न पढ़ाना, CMB कमिश्नर इन्हें कप्तान बनाओ, हाँ पहले मगर दीन के अरकान सिखाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कि तुम शुक्र करो रब का मदारिस जो है चलते, पढ़ लिख के यहाँ दीन की दाई है निकलते, कि तुम शुक्र करो रब का मदारिस जो है चलते, पढ़ लिख के यहाँ दीन की दाई है निकलते, हर घर में यही जाग तुम ऐलान कराओ, कुरान पढ़ाओ, कुरान पढ़ाओ। कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, कि बच्चों को अपने साहिब ईमान बनाओ, सरकार की सीरत से ज़रा उनको सजाओ, हाँ पहले मगर दीन के अरकान
پرفتن ماحول کے اندر سب سے زیادہ اگر ہم دیکھیں تو والدین کی نافرمانیاں کر رہے ہیں. ان سے ہم کو سبق لینا چاہیے، کیونکہ ماں باپ کی دعا اولاد کے لیے ایسی ہوتی ہے جیسے کھیتی کے لیے پانی. ہم سب کے لیے اپنے ماں باپ کا حق ادا کرنا چاہیے. قرآن میں تو اس کو اس طرح بیان، تم بچیاں آپ کے درمیان کوئی بڑے بیان نہیں ہوں گے، ان بچوں کا ہی یہ بیان ہے ہم کو سبق لینے کے لیے. یہ ہر موضوع کو آپ کے سامنے پیش کر رہی ہیں جو ہمارے درمیان جو پیش ہونے والا. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے، خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے، خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. لٹیرے آبرو کی ہر جگہ تیار بیٹھے ہیں، ہم اس کے بھیڑیے بھی منتظر خوار بیٹھے ہیں. ہے پردہ پاس وا تیرا تو پھر پردہ غلط کیسے، خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. دکھا مت ہر کسی کو حسین جلوہ آج کل بہنا، حیا پردے حیائی کا ہے گلوہ آج کل بہنا. حیا پردے میں پوشیدہ تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. حیا کی قدر قیمت بھی اسی پردے میں منفی ہے، حیا کی شان و شوقت بھی اسی پردے میں منفی ہے. حیا دار و حیا انمول ہے تحفہ تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. نبی کی بیویاں بھی ہر گھڑی پردے میں رہتی تھی، نبی کی بیٹیاں بھی ہر گھڑی پردے میں رہتی تھی. حیا داروں کا ہے شیوا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. بدن کے کچھ نہ کچھ حصوں کا پردہ تم بھی کرتی ہو، چلے بازار میں ان حصوں کو دکھلانے سے ڈرتی ہو. تمہارا یہ عمل اچھا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. ہوس والی نگاہوں سے چھپاتا ہے یہی جانور، درندوں وہاں سے بھی بچاتا ہے یہی جانور. محافظ تیری عزت کا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا دین ہے سچا تو پھر پردہ غلط کیسے. خدا کا حکم ہے پردہ تو پھر پردہ غلط کیسے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
تاکہ رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا ذروں میں رہ گزر کی چمک چھوڑ جاؤں گی ذروں میں رہ گزر کی چمک چھوڑ جاؤں گی میں پہچان اپنی دور تک چھوڑ جاؤں گی خاموشیوں کی موت غبارہ نہیں مجھے شیشہ ہوں ٹوٹ کر بھی کھنک چھوڑ جاؤں گی محترم حضرات آپ لوگ مجھے دیکھ کر یقیناً حیران اور پریشان ہو رہے ہوں گے میری بدحالی میری بگڑی ہوئی شکل اور بری حالت سے میری حقیقت جاننے کی کوشش کر رہے ہوں گے لیکن اب تک آپ میں سے کوئی بھی میری حقیقت جاننے سے کامیاب نہیں ہو سکا ہوگا میری حقیقت جان کر یقیناً آپ لوگ چوک پڑیں گے کچھ لوگ تو آگے بڑھیں گے تو کچھ لوگ حسن و توفیق دو چار قطرے آنسو بھی بہا دیں گے تو سنیے میں وہی مکتب ہوں جس کی بنیاد سب سے پہلے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ منورہ میں اپنے مبارک ہاتھوں سے رکھی تھی وہی مکتب جس کی تعلیم و تربیت نے مسلمانوں کے دلوں میں اللہ اور اس کے رسول کی محبت کوٹ کوٹ کر بھر دی وہی مکتب جس نے ہم مسلمانوں کو ہر ایک کا احترام کرنا سکھایا وہی مکتب جس نے انسان تو انسان جانوروں کے حقوق کی تعلیم دی وہی مکتب جس نے تمام مسلمانوں کو جنت کا راستہ بتایا وہی مکتب جس نے حلال و حرام کی پہچان کرائی مگر افسوس صد افسوس غلطی سے اس زمانے میں میری سنہری تاریخ کو اڑا کر بدل ڈالا غیروں کی محبت اور کوششوں نے مسلمانوں کے حالات بدل دیے اور ساتھ ہی ساتھ غیروں نے مسلمانوں کا رجحانات کا رخ موڑ دیا محترم حضرات آج مسلمانوں کا بچہ ماں کی گود میں نہیں ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے کہ والدین کو اسکولوں کے ایڈمیشن کی فکر ہونے لگتی ہے والدین کے اسکول کے ایڈمیشن کے لیے بڑی سے بڑی رقم خرچ کرنے کو تیار رہتے ہیں جس کے کرنے پر فخر اور نہ کرنے پر رسوائی محسوس کرتے ہیں میرے عزیزوں ذرا غور تو کرو تم اپنے بچوں پر کیا ظلم ڈال رہے ہو تم انہیں اپنے ہی ہاتھوں غیروں کے حوالے کر رہے ہو تم انہیں اپنے ہی ہاتھوں اپنی سب سے قیمتی دولت کیسے ضائع کر رہے ہو تم انہیں جہنم کا ایندھن بنا رہے ہو یاد رکھو اگر ہم مسلمانوں نے اپنی اس غلط سوچ کو نہ بدلا اور گزرے ہوئے واقعات سے سبق حاصل نہ کیا اور اسی طرح ہم اپنی غلط سوچ پر اڑے رہے تو وہ دن دور نہیں ہمارے گود میں پلنے والے بچے غیروں کا شکار ہو جائیں گے ان کی سوچ یہود و نصارہ کی طرح ہوگی اور ان کے اخلاق انگریزوں کی طرح ہوں گے تو آئیے آج ہم سب مل کر پختہ ارادہ کرتے ہیں کہ ہم اپنے معصوم بچوں کو مکتب اور مدرسوں میں داخل کر کے انہیں دینی تعلیم سکھائیں گے اور انہیں دین کا داعی بنائیں گے اگر تم لوگ میری بات پر عمل کرو گے تو پھر میں بھی تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہارے بچوں کو صحابہ کا نمونہ بنا دوں گا اور دنیا میں تمہاری اولاد کو تمہارے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا دوں گا اور کل آخرت میں انہیں تمہارے لیے صدقہ جاریہ بنا دوں گا میں آپ کی بات اس شہر میں کہہ کر رخصتی چاہتی ہوں اڑان والوں اڑانوں پہ وقت باری ہے اڑان والوں اڑانوں پہ وقت باری ہے کہ اب کرو کہ نہیں حوصلوں کی باری ہے دعا کرو کہ سلامت رہے ہماری ہمت کہ اسلام کا ایک چراغ کہیں آندھیوں پر باری ہے ہمیں دنیا سے کیا مطلب مکتب ہے وطن اپنا ہمیں دنیا سے کیا مطلب مکتب ہے وطن اپنا مریں گے ہم کتابوں پر ورک ہوگا کفن اپنا وما علینا الا البلاغ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بہت خوب ماشاء اللہ اللہ اس بچی کے لیے ہدایت خیر عطا فرمائے جو امت کے لیے ایک بڑا سبق آپ کا مجھے نہیں پڑھنے جانے ہوں آج نا تو میں کتنی دیر پڑھتی ہوں صبح 1 گھنٹہ پڑھتی ہوں میرا آپ سے کچھ معلوم کرنا تھا مجھے بھی جو آپ کو معلوم ہوگا میں بتانے کی پوری کوشش کروں گی معلوم ہوگا تو پانی پینے میں کتنی سنت ہے اور کون کون سی عمر کو میں بتائیں پانی پینے میں
सुनाते। नंबर 1 देख कर पीना चाहिए। नंबर 2 तेज हाथ में पीना चाहिए। नंबर 4 दाएं हाथ से पीना चाहिए। नंबर 5 छिला के पीना चाहिए। नंबर 6 पानी पीने का कैसे। माशाल्लाह पीठ के लिए जब मेरे भाई का मकतब में दाखिला हो जाए बहुत ऊंचे मकतब में दाखिला शुरू होगा। बीवी बनकर मकतब में आकर उनका शुरुआत करें। अस्सलाम वालेकुम भाई। ताकि मकतब मजबूत होंगे तो इनका ईमान बनेगा, और ईमान बनेगा तो फिर घरों में ईमान के दाई और शहनाई पैदा होंगे। अब मैं प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए आसिया बानो बिन्ते कमरुद्दीन वो आए और जो उनकी नज़्म है उसको पेश करें। जाता हूँ आँखों से लगाया जाता हूँ, तावीज़ बनाया जाता हूँ, दो दो के पिलाया जाता है, ताकों में सजाया जाता है, ज़ुज़दान हरीर और रेशम के और फूल सितारे चांदी के, फिर इत्र की बारिश होती है, खुशबू में बसाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, जिस तरह से तोता मैना को कुछ बोल सिखाए जाते हैं, जिस तरह पढ़ाया जाता हूँ उस तरह सिखाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, जब फूल कसम लेने के लिए तकरार की नौबत आती है, फिर मेरी ज़रूरत पड़ती है, हाथों पे उठाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, दिल सोच से खाली रहता है, आँखें हैं कि नम होती नहीं, कहने को एक एक जलसे में पढ़ पढ़ कर सुनाया जाता हूँ, ताकों में सजाया जाता हूँ, एक बार हंसाया जाता हूँ, 100 बार रुलाया जाता हूँ, नेकी में बंदी का बदला है, सच्चाई से बढ़कर धोखा है, ताकों में सजाया जाता हूँ, ये मुझसे हकीकत के दावे कानून पे राजी औरों के, यूं भी मुझसे रुसवा करते हैं, ऐसे ही सताया जाता हूँ। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम बेबाक हो गए, परवाह नहीं करते किसी चीज की, परवाह
आलम में जो होगा देखा जाएगा, क्या नजा के आलम में जो होगा देखा जाएगा। जब बदन पर पुलिस का आठा दिखाई देगा तो क्या देखा जाएगा। जब जनाजा लेकर जा रही होंगे तो क्या देखा जाएगा। जब दुनिया छूट रही होगी तो क्या देखा जाएगा। जिस जवानी पर नाज करते वही जवानी, अगर किसी अल्लाह ना करे मुंह सी बीमारी की नजर दे गई तो क्या देखा जाएगा। मिले खाक में एलसा कैसे कैसे, जमीन का गई नौजवान कैसे कैसे। मिट जाएगी ये जवानी जिस पर तुझको नाज है, तू चले चाहे 4 दिन का साथ है, क्या देखा जाएगा। तू नमाज़े कज़ा करेगी तो क्या देखा जाएगा। फरिश्ते हथौड़े मारेंगे तो क्या देखा जाएगा। पुलिस रात पर चलेंगे ना तो तब पता चलेगा कि देखा जाएगा। जब एक किनारे पर खड़े होकर देख रहे होंगे कि लोग पुलिस रात से कट कट कर नीचे जहन्नम में गिर रहे हैं, वो चीख और पुकार मची हुई है, लोग जहन्नम की गहराई जाते जा रहे हैं। और अब मुझे मेरे सारे मामला याद आ रहे हैं। मैं कैसे गुजरूंगी पुलिस रात पर, मैं कैसे गुजरूंगी। अगर कट कर भी गई तो मेरा क्या बनेगा, मेरा तो देखा जाएगा। हजारों साल उस दुनिया में कहीं जहन्नम तेरे पहुंचेंगे। इतना गहरा गड्ढा है कि आंकड़े पकड़ पकड़ कर गिर रही होंगी, कट कट कर गिर रही होंगी। तलवार की धार से ज्यादा तेज, बाल से ज्यादा बारीक, जहन्नम में बने पुलसरात, अंधेरों में डूबा पुलसरात। वो चीख और पुकार की आवाज और मेरी मान और कहता है कि देखा जाएगा। इधर उधर भाग रहे होंगे, नेकी नहीं मिल रही होंगी। ना माँ बेटे को नेकी देगी और ना बेटा माँ को नेकी देगा, क्या देखा जाएगा। 10 आदमी तो देख नहीं सकते, कब्र में क्या देखने जाएगा। जहन्नम की आग आग में भर दी जाएगी। तौबा के बगैर मर गए, अल्लाह नाराज है, खुदा ना खास्ता ईमान बर्बाद हो जाएगा तो क्या देखा जाएगा। बात करते हैं कि देखा जाएगा, कुछ नहीं देखा जाएगा। मर जाएंगे मजाक समझा हुआ है, जीने को मजाक बनाया हुआ है। अरे जीने को मरने के लिए जियो, मत भूलो कि मरना है, खुदा की कसम मरना है। मेरा रब फरमाता है, या इबादियल्लज़ीना आमनू, ए मेरे ईमान वाले बंदो, इन्नना आशियतु, और मेरी ही जमीन बहुत ही कुशादा है। और फरमाया, अब तू मेरी इबादत कर। कुल्लु नफ्सी ज़ाइक़तुल मौत, हर जानदार को मौत का मजा चखना है। एक अल्लाह आसमानों में देख रहा है, एक दिन मैं भी मरूंगी, एक दिन पूरी कायनात मरेगी। आज का दिन संडे ही होगा, ऐसा सूरज निकलेगा जैसे आज निकला है, ऐसी चांदनी रात होगी जैसे आज हुई है, ऐसी शाम होगी जैसे आज हुई है। लोग गुजारे में जैसे कामों में जाते हैं, जैसे नौकरी वाले अपनी नौकरी में जाते हैं, दुकानदार अपनी दुकान खोलने के लिए तैयार होंगे, सब अपने अपने कामों में मशरूफ होंगे। अचानक एक आवाज आएगी, इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे अल्लाह के हुक्म से। उस आवाज के तहत में सब लोग मर जाएंगे, सारी चीज फना हो जाएगी। ये बड़ी बड़ी इमारतें, ये वो दुनिया जिसको बनाने और संवारने ना जाने कितने झूठ और ना जाने किस किस का हक मारा गया, ये वो दुनिया रुई की तरह आसमानों में उड़ रही होगी। हाय हाय, ये सब क्या देखा जाएगा। मेरी बहनों, यहाँ में है इबरत के हरसू नमूने,
वक्त बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं, वक्त बदल सकते हैं, जज्बात बदल सकते हैं, दौरे मौजूदगी के दिन रात बदल सकते हैं, दौरे मौजूदगी के दिन रात बदल सकते हैं, मुल्कों के फिक्रों के ख्यालात बदल सकते हैं, मुसलमानों तुम बदल जाओ तो हालात बदल सकते हैं, वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, बहुत खूब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। फूल खिलते पड़ पड़ किसर में अला, फूल खिलते पड़ पड़ किसर में अला, झूम कर कह रही है ये बातें सबा, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में यहाँ, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में यहाँ, जो नबी के पसीने में मौजूद है। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। बहुत है हंसी हमने माना कि जन्नत बहुत है हंसी, छोड़ कर हम मदीना न जाए कहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, यूं तो जन्नत में सब है मदीना नहीं, और जन्नत मदीने में मौजूद है। हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, हमने आँखों से देखा नहीं है मगर, उनकी तस्वीर सीने में मौजूद है। छोड़ना तेरा तेरा गवारा नहीं, छोड़ना तेरा तेरा गवारा नहीं, सारी दुनिया में ऐसा नजारा नहीं, ऐसा मंजर ज़माने में देखा नहीं, ऐसा मंजर ज़माने में देखा नहीं, ऐसा मंजर मदीने में मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाजी, आप कहाँ जा रही हो? आपका नाम क्या है? मैं मकतब दीनियात में पढ़ने जा रही हूँ और मेरा नाम आयत है। मुझे आपसे कुछ सवाल मालूमात करना है, क्या आप मुझे बताएंगे? जी बाजी, आप सवाल करें, मैं जवाब देने की कोशिश करूँगी। फरिश्ते कौन हैं? फरिश्ते अल्लाह ताला की नूरानी मखलूक हैं, जिन्हें मलाइका भी कहते हैं। क्या फरिश्ते खाने पीने के मोहताज हैं? नहीं, फरिश्ते खाने पीने के मोहताज नहीं हैं। अल्लाह ताला ने फरिश्तों को क्या ताकत दे रखी है? अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुश्किल कामों के करने की ताकत दे रखी है। फरिश्ते कितने हैं? फरिश्ते बेशुमार हैं, उनकी तादाद अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। चार मशहूर फरिश्ते कौन कौन से हैं? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम और हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम। हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का क्या काम है? हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम
کا کام مخلوق کی جان نکالنا ہے جنہیں ملائکۃ الموت بھی کہتے ہیں۔ حضرت میکائیل علیہ السلام کا کیا کام ہے؟ حضرت میکائیل علیہ السلام جن میں بارش برسانے اور مخلوق کو روزی پہنچانے کا کام ہے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام کا کیا کام ہے؟ حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت کے دن سور پھونکیں گے۔ حضرت اسرائیل علیہ السلام کا کیا کام ہے؟ حضرت اسرائیل علیہ السلام مخلوق کی جان نکالنا ہے جنہیں ملائکۃ الموت بھی کہتے ہیں۔ اعمال لکھنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ اعمال لکھنے والے فرشتے کو کرامن کاتبین کہتے ہیں۔ آفتوں اور بلاؤں سے انسان کی حفاظت کرنے والے فرشتوں کو کیا کہتے ہیں؟ آفتوں اور بلاؤں سے انسان کی حفاظت کرنے والے فرشتوں کو حفظہ کہتے ہیں۔ قبر میں سوال کرنے والے فرشتے کو کیا کہتے ہیں؟ قبر میں سوال کرنے والے فرشتوں کو منکر نکیر کہتے ہیں۔ باجی آپ کو اتنا سب کچھ کہاں سے معلومات حاصل ہوئی؟ میں مکتب دینیات میں پڑھنے جاتی ہوں، وہاں سے مجھے یہ سب علم حاصل ہوا۔ مکتب دینیات میں کیا کیا پڑھایا جاتا ہے اور کتنی دیر پڑھایا جاتا ہے، مکمل بات بتائیے۔ مکتب دینیات میں قرآن کے ساتھ دعا، سنت، حدیث، کلمے، نماز، مسائل، اسلامی معلومات، عربی، اردو پڑھایا جاتا ہے۔ یہ صرف 1 گھنٹے میں مکمل کیا جاتا ہے۔ کسی بچے کا داخلہ کروانا چاہیں تو ہو جائے گا، اور کب ہوگا؟ جی ہو جائے گا، 2 جون سے 20 جون تک نئے داخلے ہوں گے۔ بہت بہت شکریہ، میں چلتی ہوں۔ جزاک اللہ خیرا۔ السلام۔ دل میں عشق نبی کی ہو ایسی لگن، رو تڑپتی رہے دل نہ چلتا رہے، رو تڑپتی رہے دل نہ چلتا رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کیا حال ہے؟ اللہ کا فضل و کرم اور اس کا احسان ہے۔ بھائی آپ کی تعریف۔ بھائی میرا نام قاسم ہے۔ بھائی آپ کا گھر کہاں ہے؟ میرا گھر آرول میں ہے۔ بھائی آپ کیا کرتے ہیں؟ اس مکتب ابو ریرا میں تعلیم حاصل کرتا ہوں۔ اچھا، تو جیسے آپ تعلیم حاصل کرتے ہیں، میرے چند سوالوں کا جواب دیجیے۔ بھائی یہ تو اللہ کا فضل و کرم اور استاد کی محنت۔ بھائی آپ معلوم کریے، انشاءاللہ جو اللہ کے فضل و کرم سے اور استاد کی محنت سے مجھے ملا ہے، ضرور بتلانے کی کوشش کروں گا۔ بھائی آپ قرآن کریم پڑھتے ہیں؟ قرآن کریم تو ہر مسلمان کا بچہ پڑھتا ہے۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم کس رسول پر نازل ہوا؟ آخری رسول ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنے پارے ہیں؟ پورے قرآن کریم میں کل 30 پارے ہیں۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنی سورت ہیں؟ پورے قرآن کریم میں 114 سورت ہیں۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنے رکوع ہیں؟ پورے قرآن کریم میں 540 رکوع ہیں۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنی آیت ہیں؟ پورے قرآن کریم میں 6666 آیت ہیں۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنے کلمات ہیں؟ پورے قرآن کریم میں 77,436 کلمات ہیں۔ اچھا بھائی یہ بتلاؤ، قرآن کریم میں کتنے حروف ہیں؟ پورے قرآن کریم میں 3,86,600 حروف ہیں۔ بھائی واقعی میں بہت کچھ جان گئے اور اتنی سی عمر میں بہت کچھ پڑھ لیا اور سیکھ لیا۔ بھائی یہ تو اللہ کا کرم اور استاد کی محنت کا شرف ہے۔ اللہ تعالی ہمارے استاد کا درجات بلند فرمائے، آمین۔ اچھا بھائی چلتا ہوں، پھر کبھی ملاقات ہوگی انشاءاللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچوں کے لیے 50 روپے کا انعام ہے صاحب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نعت جنا شعر میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف ہو،
اس کو نعت کہتے ہیں. اللہ کا دلارا پیارا نبی ہمارا، انوار کا منارہ پیارا نبی ہمارا، ایمان کی روشنی سے دل نے کیا اجالا، جنت کی راہ دکھائی تحفہ دیا نرالا، بندوں کو جب بلایا خدا کے قدر پر، زخمی ہوا بدن بھی کھائی ہے چوٹ سر پر، تہوند کی غوا تھی بھاندا امام سر پر، بستر بکاٹ کا تھا کچا مکان بسیرا، اللہ کا دلارا پیارا نبی ہمارا، انوار کا منارہ پیارا نبی ہمارا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. غلام علی، فیضل، مجاہد، عدنان، ایشان، احسان، ارشل، عازم، ساجم، عسرت، لائبہ، علینا، عنایت صادق، عنایت امجد، فاطمہ، عنائزہ، تمنا، البیرہ، علیسہ. الف با تا سا جیم ہا خا دال. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. چچا میاں کیا ہوا؟ ہمارا بیٹا 1 سال سے پڑھ رہا ہے، اس کا قرآن کیوں نہیں ہوا؟ چچا میاں آئیے بیٹھیے اور اس کے والد صاحب کو بھی بلائیے. بیٹا دینیات میں آ جا. جی میں آ رہا ہوں. الف با تا سا جیم ہا خا دال زال را زا شین شین صاد ضاد طا ظا عین غین فا قاف لام میم نون ہا حمزہ یا. آج سبق کون پڑھائے گا؟ ہاں بولیے.
इसरत तुम पढ़ाओ। अलिफ बा ता सा जीम हा खा दाल जाल रा जा सीन शीन स्वाद दाल तो ज़ा आइन वाइन फा का लाम मीम नून वाव या। फातिमा सूरतुल लाह सुनाओ। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। तस्मिया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब व इम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। अलीना तुम खाने से पहले की दुआ सुनाओ। खाना खाने से पहले की दुआ बिस्मिल्लाह तर्जुमा मैं अल्लाह का नाम लेकर खाना शुरू करती हूँ। मुजाहिद पानी पीने की सुन्नत सुना। पानी पीने की सुन्नत है। नंबर 1 गांठ से पीना, नंबर 2 देखकर पीना, नंबर 3 बैठ के पीना, नंबर 3 बिस्मिल्लाह पढ़ के पीना, नंबर 4 बैठ के पीना, नंबर 5 3 सांसों में पीना, नंबर 6 पीने वाला। लाइबा हदीस थोड़ा सा आवाज़ बढ़ा दो। गुसल में जीन फराइज हैं। नंबर 1 मुंह भरकर कुल्ली करना, नंबर 2 नकीना हड्डी तक पानी पहुंचाना, नंबर 3 सारे बदन पर इसका पानी पहुंचाना, एक बाल बराबर भी जमा सूखी न रहे। अलीसा इस्लाम की बुनियादी अकायद कितनी चीज़ों पर है? इस्लाम की बुनियादी अकायद 5 चीज़ों पर है। नंबर 1 कलमा, नंबर 2 नमाज, नंबर 3 ज़कात, नंबर 4 हज, नंबर 5 रोज़ा। अलबीरा हम किस नबी के उम्मती हैं? हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। अरबी सुनाओ। वाइड 1 इस्तान 2 वारफा 3 अरबा 4 हमजा 5 इत्ता 6 सबा 7 समानिया 8 इत्ता 9 असारा 10। साजिद आजा ये ज़ालिका वो नहनु हम उनको लोग अफवन माफ करना ताबानुन तका हुआ आतनी मुझको दो कम नफर कितने आदमी हैं आतिफ फोन रकमुल आतिफ फोन नंबर। भाई जल्दी करो, जितनी भी जल्दी हो प्रोग्राम को आगे बढ़ाने। अलिफुन बा ताउन सा
حاء خاء دال زال را زاء سين سين صاد ضاد طا ظاء عين عين فا کاف کاف لام میم نون حا واو یا حاذی حروف الہجا الف با تاء سا جیم حاء خاء دال زال را زاء سین شین صاد ضاد طا ظاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون حاء واو يا حاذي حروف الهجاء زاء عين غين فاء قاف قاف لام ميم نون هاء واو يا هذه حروف الهجاء الف باء تاء سا جيم حاء حاء دال زال را زال شين شين شاد داد تا زال عين غين فاء قاف قاف لام ميم نون هاء واو يا هذه حروف الهجاء الف باء تاء سا جيم حاء حاء دال زال را زال شين شين صاد ضاد طا زاء عين غين فاء قاف قاف لام ميم نون هاء واو يا هذه حروف الهجاء ہمارا تو دیکھ کر دل خوش ہو گیا. شکریہ. چچا میاں آپ کا پوتا غیر حاضر بہت رہتا ہے. اس کی شکایت ہم نے ذمہ دار سے کی تھی. ذمہ دار کا فون آیا تھا کہ آپ کا لڑکا غیر حاضر مکتب سے بہت رہتا ہے. مکتب میں حافظ صاحب سے آ کر بات کریں. میں کاموں میں بھول گیا تھا. اگست میں 12 دن، ستمبر میں 8 دن، اکتوبر میں 16 دن اور نومبر میں 10 دن پڑھنے آیا. اب آپ ہی بتائیں بچہ کیسے پڑھے گا؟ مجھے تو پتا ہی نہیں تھا میرا پوتا اتنا غیر حاضر رہتا ہے. پتا نہیں تھا بچہ پڑھنے کیوں نہیں آتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.